अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक न्यू अपडेट है स्पेन के हवाले से। मैं हमेशा उस वक्त कोई वीडियो बनाता हूं जब किसी कंट्री की कोई न्यू अपडेट आती है, क्योंकि मेरा काफ़ी सारे जो हैं वो ताल्लुकात हैं एम्बेसियों में। जैसा कि मेरे जो पुराने देखने वाले हैं उनको पता है कि मैं कोई भी इंफॉर्मेशन वीज़े के हवाले से देता हूँ तो मैं अपने पास से नहीं देता, और ना ही मैं इधर की या उधर की सुनकर आप लोगों तक वो इंफॉर्मेशन मैं नहीं पहुँचाता। मैं हमेशा वही इंफॉर्मेशन देता हूँ जो मुझे एम्बेसी से मिलती है, और एम्बेसी से जो इंफॉर्मेशन मिलती है उसमें मुझे काफ़ी दिन जो है वेट भी करना पड़ता है, क्योंकि वो मुझे पहले अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है। तो उसके बाद जब उनसे बात होती है तो वो चाहे मुझे 5 दिन बाद की अपॉइंटमेंट दें या 1 महीने के बाद की दें या 2 दिन के बाद की दें, मुझे वेट करना पड़ता है। तो मैं हमेशा वही इन्फॉर्मेशन देता हूँ। वैसे तो यूट्यूब जो है भरा पड़ा है स्पेन के हवाले से, दूसरी कंट्रियों के हवाले से जो लोग अपडेट आपको देते हैं, वीज़ा इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो जो आपको पसंद आए आप उसी के ऊपर अमल किया करें। तो चलते हैं विज़िट वीज़े के ऊपर स्पेन के। सबसे पहली बात जो है स्पेन का वीज़ा बहुत दे रहे हैं जी, बिल्कुल स्पेन दे रहा है, लेकिन प्रॉब्लम उसमें क्या आ रही है कि जो हमारे बहन भाई हैं अप्लाई करते हैं विज़िट वीज़ा या कोई भी वीज़ा हो, कहीं का भी हो, जब वो अपनी फ़ाइल बनाते हैं उसमें काफ़ी सारियां गलतियां करते हैं, जिसकी वजह से वीज़ा रिजेक्ट होता है। अगर हम उनके डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स जो शेंगन के हैं, जो शेंगन की किसी भी कंट्री को लगते हैं, वो पूरे शेंगन में ही लगते हैं। कोई भी शेंगन की कंट्री आप उठा लें उसमें वही डॉक्यूमेंट जो है लगेंगे जो एक कंट्री को लगेंगे। आप जॉब करते हैं, जॉब की आपको पे स्लिप चाहिए। पे स्लिप के अंदर जाहिर है आपकी सैलरी जो है वो मेंशन होती है। कम से कम जो है वो 6 मंथ आपको बैंक स्टेटमेंट चाहिए। तो पासपोर्ट के बगैर तो जाहिर है कि काम नहीं होता। इसके अलावा जो ज़रूरी चीज़ होती है वो होती है आपकी ट्रैवल। एक तो ट्रैवल हिस्ट्री होती है और दूसरा ट्रैवल प्लान होता है। अच्छा, ट्रैवल हिस्ट्री जो है वो भी एक जगह पे इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनको ट्रैवल हिस्ट्री नहीं चाहिए होती। कौन लोग हैं वो लोग वो हैं जिनकी सैलरीज बहुत अच्छी हैं और जिनकी बैंक स्टेटमेंट बहुत अच्छी है। अच्छा, बहुत सारे लोग हैं। अच्छा, ये बातें सारी आपके ना सुनने वाली हैं। ये मेरी बातें सुनकर तो आप अप्लाई करें, आप कभी नाकाम नहीं होंगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी प्रॉपर्टीज़ हैं, मार्केटें हैं, अपने हाउस हैं, रेंट पे दिए हुए हैं, और वो जो उनका रेंट आता है वो बाई हैंड लेते हैं या उनको बाई हैंड दिया जाता है, वो बैंक में नहीं आता। जब भी आपने प्रूफ करना है कि आपकी आमदनी कहाँ है, कहाँ से आ रही है, तो वो आपका बैंक ही जो है वो प्रूफ कर सकता है। आप ऐसे डॉलर या रुपया तो नहीं दिखा के तस्वीर खींच के तो एम्बेसी को देंगे कि जी ये देखें मेरे पास पैसे हैं। इन चीज़ों को नहीं माना जाता। माना उसी चीज़ को जाता है जो कि लिख पढ़त के साथ हो। तो बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं बहुत सारों को जानता हूँ जिनकी बहुत प्रॉपर्टीज़ हैं, लेकिन उनकी जो रेंट है वो बैंक में नहीं आता। बैंक का एक प्रूफ ये होता है कि जी जब बैंक में आता है पैसा तो आपका टैक्स भी कटता है। तो आप अगर उस टैक्स की जो कॉपी है जो आपको मिलती है वो साथ में लगाया करें तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं
ان کی جو رینٹ ہے وہ آتا ہی نہیں ہے بینک میں. بینک میں آئے گا تو لگائیں گے نا, ان کا ٹیکس کٹے گا. تو سارا مطلب کیا کہتے ہیں اس کو, بلیک منی. میں تو کہوں گا کہ وہ بلیک منی ہوتی ہے جب آپ ٹیکس نہیں دیتے تو اس کو تو بلیک منی ہی کہا جائے گا. اچھا جی, اوریجنل بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے آپ کے پاس, ٹریول پلان ہونا چاہیے آپ کا, ہوٹل کی بکنگ ہونی چاہیے. اچھا, اس کے بعد پرابلم آتی ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے کمپلیٹ کر لی ہیں, اس کے بعد آپ کو پرابلم آتی ہے امبیسی کی اپوائنٹمنٹ کی, جو کہ آج کل بہت زیادہ مسئلہ بنا ہوا ہے. تقریباً ہر کنٹری کا ہی مسئلہ بنا ہوا ہے اپوائنٹمنٹ کا. اس کا ایک بہت بڑا ریزن ہے جو میں یہاں پہ نہیں بتا سکتا, لیکن ملتی ہے. اب کیسے ملتی ہے؟ جو ایجنٹ حضرات ہیں, ایک تو وہ لے لیتے ہیں اپوائنٹمنٹ, ان کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے لینی ہے, مجھے بھی پتہ ہے کس طریقے سے لینی ہے. دوسرا جو ویزا کنسلٹنٹ ہے وہ بھی لے لیتے ہیں. تو عام آدمی کو نہیں ملتی, کیونکہ اس کو پتہ نہیں ہے کہ میں نے کس طریقے سے اپوائنٹمنٹ لینی ہے کسی بھی کنٹری کو, اگر آپ نے اپنی فائل دینی ہے تو اگر آپ کو کسی بھی کنٹری کی اپوائنٹمنٹ چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں میرے انسٹا پہ. ہمیشہ میرا انسٹا آئی ڈی جو ہے میری ڈسکرپشن میں ہوتا ہے, تو آپ مجھ سے وہاں پہ وائس میسج کر کے, آپ بہت زیادہ ٹائم ویسٹ کرتے ہیں, کیا حال ہے میسج کر کے غائب. اب میرے پاس تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں آپ کو کیا حال کا جواب دوں, اور پھر 1 گھنٹے کے بعد 2 گھنٹے کے بعد ٹرن آئے تو پھر آپ اپنا سوال اس وقت بھی نہ پیش کریں. بہرحال یہ کافی لمبی ہے, ویڈیو لمبی ہو جائے گی اس طرح, تو اس طرح نہ کیا کریں. جس نے بھی رابطہ کرنا ہے وہ وائس میسج کیا کرے اور اپنا مقصد بیان کیا کریں, تاکہ ٹائم نہ آپ کا ضائع ہو نہ میرا ٹائم ضائع ہو. تو اپوائنٹمنٹ میں آپ کو لے کے دے سکتا ہوں جی, کسی بھی کنٹری کے امبیسی کی اگر چاہیے ہو تو وہ بھی آپ کو مل سکتی ہے. اگر آپ اپنی فائل جو ہے وہ بنوانا چاہیں تو وہ بھی بن جائے گی آپ کی فائل. دیکھیں, ایک چیز ہے کہ جس آدمی نے کبھی پہلے فائل نہیں تیار کی, یا کوئی اناڑی آدمی ہے, اگر وہ آپ اس سے اپنی فائل کو بنواتے ہیں, تیار کرواتے ہیں, تو 90% جو چانس ہوتے ہیں آپ کے ویزا ریجیکٹ ہونے کے ہوتے ہیں, کیونکہ اس کو ایکسپیرینس نہیں ہوتا. ایکسپیرینس اسی شخص کو ہوتا ہے جو یہ کام کرتا ہے, اور جو ایکسپیرینس والا آدمی ہوتا ہے, اگر وہ اس کی اگر فائل آپ اس سے تیار کروائیں گے تو آپ کے 90% سے لے کے 95% جو چانسز ہوتے ہیں ویزا ملنے کے وہ ہوتے ہیں. ریجیکٹ ہونے کے چانسز جو ہیں نا وہ 5 سے 10% رہ جاتے ہیں. تو اگر آپ کو کسی کی کنٹری کی کیا, اسپین اور پولینڈ, کینیڈا, 3 کنٹریوں کی اگر اپوائنٹمنٹ میں بھی آپ کو اگر کوئی مشکلات نظر آ رہی ہیں یا مشکل پیش آ رہی ہے تو آپ مجھ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. فی الحال یہ 3 کنٹریز کی. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور سبسکرائب کیجئے. اچھا, اگر آپ خود اپلائی کرتے ہیں تو اکیلے مت کریں. اگر آپ میرڈ ہیں تو اپنی فیملی کو ساتھ میں اپلائی کروائیں, اس کی بہت بڑا ایک ریزن ہے. اور اگر آپ کی فیملی نہیں ہے, آپ سنگل ہیں, 20 ایئر کے ہیں یا 22 ایئر کے 25 ایئر کے درمیان میں ہیں, تو اکیلے کبھی نہ اپلائی کریں, کیونکہ آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جائے گا. جب بھی آپ کریں اپنے کسی پیرنٹس کے ساتھ کریں اپلائی. تو یہ میری طرف سے ایک ٹپ ہے آپ کو. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اپنی دعا میں یاد رکھیے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.